बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बीएस टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग पर। बीएस टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग जो है बहुत बड़ी डिग्री है, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम इसका तारुफ देखेंगे कि बीएस टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग है क्या, और फिर इसका हम देखेंगे ड्यूरेशन क्या है, कितने सालों की ये डिग्री है। उसके बाद हम देखेंगे इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। उसके बाद हम देखेंगे कि इसका मेरिट क्या है, गवर्नमेंट कॉलेजेस में मेरिट क्या है और प्राइवेट सेक्टर में क्या मेरिट है। उसके बाद हम बात करेंगे इसका फ़ी क्राइटेरिया क्या है, पब्लिक सेक्टर में क्या है और प्राइवेट सेक्टर में क्या है। उसके बाद हम बात करेंगे कि इसका जो जॉब क्राइटेरिया है, जॉब अपॉर्चुनिटी है, वो क्या क्या है। और इसके बाद हम बात करेंगे कि इसमें आपकी पे कितनी हो सकती है। ज़ाहिर है कि बंदा एक तालीम हासिल कर रहा है तो उसका कोई मकसद होता है, तो इसमें आप क्या कमा सकते हैं ये जॉब हासिल करके। ये बीएस करें और उसके बाद जो उनसे जॉब मिलेगी तो उसमें आपकी पे कितनी होगी। और आखिर में हम बात करेंगे कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटियां हैं जो कि ये डिग्री करवा रही हैं। डियर स्टूडेंट, सबसे पहले हस्बे रवायत गुजारिश है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, हमारा हौसला बढ़ाते रहा करें ताकि हम और इस तरह की वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आपके लिए ला सकें। तो डियर स्टूडेंट्स, बीएस टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग जो है बहुत ही अच्छी डिग्री है। इस नाम से जैसा कि ज़ाहिर है टेक्सटाइल, तो टेक्सटाइल जो मिल्स होती हैं, जो फैक्ट्रियां होती हैं, उसमें जहाँ पे कपड़ा बनता है, तो उस कपड़े जब बनता है जहाँ पे, तो उन कपड़ों को डिज़ाइन किस तरह किया जाए, क्या डिज़ाइन किया जाए। लोगों ने घरों में लहराने हैं कपड़े, दरवाज़ों के आगे, खिड़कियों के आगे जहाँ पे लटकाने हैं, फिर लोगों ने पहनने हैं। तो उस पहनने का कलर क्या होना चाहिए, किस तरह का बनाया जाए, इसमें धागा क्या लगाया जाए, इसमें एक एक चीज़ देखी जाती है, तो उसमें क्या डिज़ाइन किया जाए। जो कि आपने देखा होगा अक्सर बाज़ार में खुसूसन ये औरतें करती हैं, तो कपड़ा लेती हैं तो एक उसको एक पल्लू से निकाल के उसको इस तरह हाथों में रख के ना, तो इस तरह वो देखती हैं कि ये क्या है, और हाथ और अंगूठे से उसको इस तरह से मसल के भी देखती हैं कि ये क्या है, कैसा है। तो इसमें जो टेक्सटाइल डिज़ाइनर होता है वो ये चीज़ भी देखता है, और उसमें जो मुख्तलिफ कपड़े होते हैं, पहनने का हो, किसी तामीरी हो या कुछ भी हो, उसमें क्या डिज़ाइन हो, वो ये टेक्सटाइल डिज़ाइनर देखता है। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसका आपका इंटरमीडिएट हो तो आपका एडमिशन हो जाता है। इंटरमीडिएट में आप एफएससी हो, आईसीएस हो, आईकॉम हो, एफएससी प्री इंजीनियरिंग हो, एफएससी प्री मेडिकल हो, कोई भी हो, इंटरमीडिएट की अगर आपने किए कर रखा है तो उसके बाद आपको इसकी जो एलिजिबिलिटी आपकी पूरी होती है। लेकिन कम से कम आपके मार्क्स जो हैं 50% होने चाहिए। 50% अगर आपके मार्क्स हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, 50% से ज़्यादा हैं तो भी एलिजिबल हैं। और अगर हम बात करें इसके मेरिट की, तो इसका मेरिट जो पब्लिक सेक्टर में होता है 70 से 80% अगर आपके नंबर हैं तो आपका हो जाएगा। 70 से 80% होता है पब्लिक सेक्टर में। अगर हम प्राइवेट की बात करें तो प्राइवेट में आपका 50% से अबव नंबर हूँ तो आपका एडमिशन हो जाएगा। उसमें 50 to 70% इसके दरमियान में अगर आपके नंबर आते हैं तो आपका मेरिट बन जाता है। अगर हम इसके फ़ी पैकेजेस की बात करें कि फ़ी कितनी है, तो गवर्नमेंट सेक्टर में तो आपको वैसे ही जैसे बीएस का आम खर्चा होता है, तकरीबन 30 से 50 हज़ार तक आपका खर्चा आ सकता है एक पर सेमेस्टर में। और अगर हम यही चीज़ देखें कि इसी डिग्री का खर्चा जो प्राइवेट में होता है तो आपका 50 से 80 हज़ार के दरमियान आ जाता है। अब आपको पता है कि हर यूनिवर्सिटी ने अपनी जो फ़ीसें हैं वो बढ़ा दी हैं, तो इसमें प्राइवेट में इससे ज़्यादा हो सकता है, अलबत्ता गवर्नमेंट सेक्टर में आपका इतना ही होगा जितना कि हमने बता दिया है। अब हम बात करें इसकी जॉब अपॉर्चुनिटी की,
تو ڈیئر اسٹوڈنٹ اس کی جاب اپرچونٹی بہت زیادہ ہے، آپ بڑی آسانی سے جاب حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں کون کون سے جو جگہ ہے، کیا کیا جگہ، کس کس جگہ پہ آپ کر سکتے ہیں، اس میں سب سے پہلے فیشن ہاؤسز ہیں جو کہ بنے ہوئے ہیں، آپ وہاں پہ جاب کر سکتے ہیں۔ ٹیکسٹائل جو ملز ہوتی ہیں جہاں پہ وہ لیبر ہوتی ہے یا لیزر سے جس سے وہ کاٹتے ہیں کپڑے کو، وہاں پہ آپ ایز اے ڈائریکشن دینے والے آپ جاب کر سکتے ہیں۔ ٹیکسٹائل جو ملز ہیں وہاں پہ تو آپ کی بے شمار جابز ہوتی ہیں، کسی بھی فیلڈ میں آپ وہاں پہ جاب کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ریٹیلر جو ہوتا ہے، ریٹیل پہ یا مین سٹور جو ہوتے ہیں جو ملز نے یا بڑی بڑی فرمز نے بنائے ہوتے ہیں، آپ وہاں ایز اے انچارج بھی کام کر سکتے ہیں۔ آپ وہاں ریٹیلر کے طور پر یا سٹور کیپر کے طور پر بھی کام کر سکتے ہیں۔ پھر مینوفیکچرنگ اینڈ کلیننگ کمپنیز جو ہوتی ہیں، کمپنیاں جو مینوفیکچرنگ کرتی ہیں، بناتی ہیں اس کو، وہاں پہ آپ جاب کر سکتے ہیں۔ اور اپیرل مینوفیکچرنگ جو ہوتی ہے، وہ اپیرنس کیسے نظر آنی چاہیے، وہ مینوفیکچرر جو ہوتا ہے آپ اس کے طور پر بھی کام کر سکتے ہیں۔ پھر ڈائننگ اینڈ پلاننگ جو فرم ہوتی ہیں جو اس کو ڈائنگ کرتی ہیں، کپڑا جب بنتا ہے تو اس کو کلر کیا جاتا ہے، وہاں پہ بھی آپ کی اچھی خاصی پے جاب ہو سکتی ہے۔ پھر ریسرچ اینڈ ڈیولپ جو فرمز ہوتی ہیں، ریسرچ اینڈ ڈیولپر جو ہوتے ہیں، جو فرم کو ریسرچ کرتی ہیں ان پر کہ کس طرح کام ہمیں کرنا چاہیے، ہمیں کمی کیا ہے، اور پھر کاروبار کو ڈیولپ کرنے کے لیے جو لوگ کام کرتے ہیں آپ ان میں بھی کام کر سکتے ہیں۔ پھر فیبرک جو ہوتا ہے، جو دھاگا ہوتا ہے، وہ فیبرک ایکسپرٹ جو ہوتے ہیں، ہاؤسز بنے ہوئے ہیں، آپ اس میں بھی کام کر سکتے ہیں۔ ٹیکسٹائل ڈیزائنر کے طور پر آپ کام کر سکتے ہیں۔ ٹیکسٹائل جو ڈیزائن انسٹیٹیوٹ بنے ہوئے ہیں وہاں پہ آپ پڑھا بھی سکتے ہیں، آپ ایز اے لیکچرر کام کر سکتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر اس کی ہم بات کریں کہ اس کی سیلری کیا ہوگی، تو سیلری اس کی آپ بیسک جو ہے نا وہ 40 سے 50 کے درمیان آپ کی پے جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ ٹیکسٹائل میں جاتے ہیں تو اس کے کرنے کے بعد آپ کا کچھ سال 6 ماہ کا تجربہ ہو تو اس کے بعد آپ جاب سکپ کر کے کسی اور فرم میں چلے جاتے ہیں تو لاکھوں بھی کما سکتے ہیں۔ اس میں فرم جو ہوتی ہیں وہ تو 2-3 لاکھ بھی پے دے دیتی ہیں۔ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی جاب کی نیچر کیا ہے، آپ جاب کہاں کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جس طرح گورنمنٹ میں چھوٹے سکیل بڑے سکیل ہوتے ہیں، اس طرح ان کے بھی ہاں چھوٹا عہدہ بڑا عہدہ ہوتا ہے، تو آپ کے عہدے پہ بیس کرتا ہے۔ لیکن منیمم 40 یا 40 پلس آپ کما سکتے ہیں، منیمم 40 ہے اس میں۔ اگر ہم اس کی یونیورسٹیوں کی بات کریں تو پاکستان میں بہت ساری یونیورسٹیاں کروا رہی ہیں، جن میں چند ایک یہ ہیں۔ سب سے پہلے دا اسلامیہ یونیورسٹی آف بہاولپور یہ ڈگری کروا رہی ہے۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی آف فیصل آباد ڈگری کروا رہی ہے۔ پھر اس کے بعد نیروال ٹیکسٹائل اینڈ فیشن جو یونیورسٹی ہے وہ کروا رہی ہے۔ پھر یونیورسٹی آف گجرات یہ ڈگری کروا رہی ہے۔ لاہور میں جو کنیڈ کالج ہے فار وومن وہ کروا رہے ہیں۔ پھر لاہور کالج فار وومن جو ہے وہ بھی یہ ڈگری کروا رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھیں خواجہ فرید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی جو رحیم یار خان والی ہے وہ یہ ڈگری کروا رہے ہیں۔ یونیورسٹی آف سرگودا یہ ڈگری کروا رہی ہے۔ انڈس یونیورسٹی جو کراچی میں ہے وہ یہ ڈگری کروا رہی ہے۔ سپیریئر یونیورسٹی لاہور یہ ڈگری کروا رہی ہے۔ یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکسٹائل جو لاہور میں ہے وہ یہ ڈگری کروا رہی ہے۔ اور اس کے بعد اقرا یونیورسٹی جو اسلام آباد میں ہے وہ یہ ڈگری کروا رہی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس سے وہ ڈگری ہے جس کو کرنے کے بعد آپ بالکل بھی فری نہیں ہوتے، کوئی نہ کوئی اچھی جاب آپ کو مل جاتی ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند ہوئی ہوگی، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔